إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب زدني علما نافعا اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وارزقني علما ينفعني اللهم زدنا ولا تنقصنا واكرمنا ولا تهنا وآتنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وارضنا وارض عنا حاضرین جمعہ میرے دینی اور اسلامی بھائیوں بزرگوں نوجوان ساتھیوں پردہ نشیں عزت مآب میری اسلامی ماں اور بہنوں ہر قسم کی تعریف و توصیف بزرگی و بڑائی جلال و کبریائی حمد و ثنا صلی اللہ رب العالمین اللہ احکم الحاکمین خالق کائنات مالک ارض و سماوات کے لیے ہے جس نے ہم سب کو پیدا فرمایا بے شمار رحمتیں اور صلاتیں ہوں اللہ کے ان تمام نیک بندوں پر جنہیں اللہ رب العالمین نے ہمیں سیدھا راستہ دکھانے کے لیے بھیجا خاص طور سے بیش بہادر و سلام ہو صاحب کمال پیکر حسن و جمال آمنہ کے لال نبی آخر الزماں احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کی آل و اولاد پر میرے دینی اور اسلامی بھائیوں آج دسمبر کی 27 تاریخ ہے
4 दिन के बाद हम एक नए साले 9 2025 में दाखिल होने वाले हैं। जब नया साल आए तो उसमें हमें क्या करना चाहिए? इमाम कायनात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात क्या है? आपने अपने उम्मत को क्या तालीम दिया है? आपकी सीरत क्या है? उसको जानना जरूरी है, क्योंकि सिर्फ इमाम कायनात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो जाते मुबारका है जो मासूम है और जो बेहतरीन उसवा और नमूना है, और उससे बड़ा पूरी कायनात का हमदर्द, पूरी इंसानियत का खैर खां और कोई नहीं हो सकता। वो हमारा नबी इमाम कायनात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, जिन्होंने अपनी उम्मत के लिए अपनी पूरी उम्र लगा दिया, अपना शबो रोज, अपने दिन और रात को अपनी उम्मत की भलाई के लिए खर्च किया, अपनी उम्मत की दुनिया और आखिरत में कामयाबी के लिए लगाया। जो अपनी उम्मत के मुताल्लिक सोच सोच करके तड़पता था, वो ये चाहता था कि मेरी उम्मत का कोई भी फर्द अल्लाह के अज़ाब से बेजार ना हो, हर आदमी जन्नत में जाए। किसी मुसलमान को कोई तकलीफ होती, उसका दर्द वो अपने सीने में महसूस करते थे। अल्लाह ने उस दर्द को बयान किया। सूरह तौबा आयत नंबर 128 अल्लाह इरशाद फरमाता है, लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम, तुम्ही में से तुम्हारे पास एक रसूल आया है। लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम, तुम्हारे तकलीफ उसके ऊपर बहुत गिरा गुजरती है, बहुत भारी गुजरती है, तुम्हें तकलीफ में वो देखना नहीं चाहता है। हरीसुन अलैकुम, तुम्हारी हिदायत का हरीस है, वो चाहता है कि उसकी पूरी उम्मत, ये सारे लोग उम्मत मोहम्मदिया हैं, चाहे वो मुसलमान हो, चाहे वो काफिर हो, चाहे वो यहूदी हो, चाहे वो नसरानी हो, चाहे वो ईसाई हो, चाहे वो मजूस हो, चाहे वो जैन हो, चाहे वो बुद्ध हो, चाहे वो जिस धर्म को मानने वाला हो, इमाम कायनात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के बाद ये सारे लोग आपके उम्मती हैं। इन सब की हिदायत के लिए आप तड़पते थे। हरीसुन अलैकुम, चाहते थे कि कैसे ये लोग ईमान ले आए, कैसे ये लोग ईमान ले आए, कैसे ये लोग हिदायत पर आ जाएं, कैसे ये लोग एक अल्लाह से अपना रिश्ता जोड़ ले, कैसे ये लोग अल्लाह के करीब हो जाएं, कैसे ये लोग जहन्नम से दूर हो जाएं, कैसे ये सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करने लगे। इस बात की हिर्स, इस बात का लालच आपके दिल और दिमाग के अंदर बैठे हुए थे, और इसी वजह से आप तड़प जाया करते थे, आप बेचैन हो जाया करते थे। अल्लाह फरमाता है, लअल्लका बाखिउन नफ्सका अला अल्ला यकूनु मुमिनीन, है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसा लगता है कि ये लोग ईमान नहीं लाएंगे तो आप अपने आप को हलाक और बर्बाद कर लेंगे, आप अपने आप को तबाह कर लेंगे। आप अपने उम्मत के लिए इतनी तड़प रखते हैं, इतनी फिक्र रखते हैं, तो ऐसा लगता है कि आप अपने आप को हलाक और बर्बाद कर लेंगे। है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी फिक्र क्यों करते हैं? लअल्लका बाखिउन नफ्सका
अला आसारिहिम इन लम यकूनु बिहाज़िल हदीस असफा। अगर ये लोग इस कुरान पर ईमान नहीं लाए तो अफसोस के मारे ऐसा लगता है कि आप अपने आप को हलाक और बर्बाद कर लेंगे। ऐसा नबी अल्लाह ने हमें अता किया जो सिर्फ अपनी उम्मत के बारे में सोचता, सिर्फ अपनी उम्मत के बारे में सोचता, और ऐसा नबी जो अपने उम्मत के लिए निहायत मेहरबान, निहायत नरम दिल, उससे बड़ा नरम दिल और कोई नहीं हो सकता है। यही वजह है कि सहाबा किराम इमाम कायनात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब घटा लगाकर बैठे हुए रहते थे, जमे रहते थे, इमाम कायनात से चिपके हुए रहते थे। अल्लाह फरमाता है सूरह आल इमरान आयत नंबर 159, फबिमा रहमतिन मिनल्लाहि लिंत लहुम वलौ कुंत फज़्ज़न गलीज़ल क़ल्बी। ये हमारे नबी की सीरत है। अल्लाह ने कहा कि ये अल्लाह का करम है, उसकी रहमत है, जिसकी वजह से अल्लाह ने आपको नरम दिल बनाया है। फबिमा रहमतिन मिनल्लाहि लिंत लहुम, आपका जो दिल नरम है ये अल्लाह की रहमत की वजह से है। वलौ कुंत फज़्ज़न गलीज़ल क़ल्बी लन फज़्ज़ू मिन हौलिक। है अल्लाह के नबी, अगर आपका दिल सख्त होता, आपकी जबान सख्त होती, आप अगर शुरू होते, आपकी जबान गंदी होती, आपकी जबान में मिठास नहीं होती, लन फज़्ज़ू मिन हौलिक। ये जो सहाबे किराम, ये सारे जो परवाने आपके पास जमे हुए रहते हैं, ये सब बिखर जाते। लन फज़्ज़ू मिन हौलिक फ़अफ़ु अन्हुम, अगर उनसे कोई गलती हो जाए तो उनको माफ कीजिए। वशाविरहुम फिल अम्र, अल्लाहु अकबर। कहा यही नहीं, ये आपके जानसार हैं, ये आपके उम्मती हैं, वक्त पड़े तो इनसे मशवरा लीजिए। व तवक्कल अला अल्लाह, और भरोसा अल्लाह पे कीजिए। अपने नबी के, अपनी उम्मत के लिए बड़े नरम दिल, बड़े नरम दिल, बड़े मेहरबान, इतने नरम दिल और इतने फिक्रमंद थे कि नमाज में भी अपने उम्मत की फिक्र होती थी। नमाज पढ़ रहे हैं, सही रिवायत है अबू कतादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की, सही रिवायत है, सही बुखारी हदीस नंबर 707। अबू कतादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नी ला अक़ूमु फी सलाति व उरीदु अन उतम्मिला फीहा व अस्मउ बिदा अस्सबी फ़अतज़व्वजु फी सलाति कराहियतन अन अशुक्का अला उम्मिही। अबू कतादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, सही बुखारी की हदीस है, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैं नमाज के लिए खड़ा होता हूँ, मैं चाहता हूँ कि मैं जरा लंबी नमाज पढ़ाऊं। मेरी चाहत, मेरी मर्जी, मेरा इरादा होता है कि मैं थोड़ी नमाज लंबी पढ़ाऊं, मैं नमाज लंबी पढ़ाना चाहता हूँ। वअस्माउ बुका अस्सबी, मैं जानता हूँ, मैं सुनता हूँ, हमारे साथ नमाज पढ़ने के लिए ये औरतें आई हुई है। अल्लाह के नबी के जमाने में औरतें मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए आती थी। मस्जिद में ये औरतें नमाज पढ़ने के लिए आई हैं। इसमें बूढ़िया भी है, इसमें बच्चा वाली भी है, इसमें दूध पिलाने वाली भी है। बच्चा रोता है, मैं बच्चे की रोने की आवाज सुनता हूं। फ़अतज़व्वजु फी सलाती, फिर मैं अपना इरादा तर्क कर देता हूं, अपना इरादा छोड़ देता हूं, नमाज को छोड़ कर देता हूं कि कहीं उस बच्चे की वजह से उसकी मां को तकलीफ ना हो। अल्लाह अकबर। ये फिक्र होती है उम्मत की। हमारा नबी वो नबी है जो हर वक्त अपनी उम्मत के लिए सोचते, दिन में भी सोचते, रात की तारीकी में भी सोचते, रात को कुरान पढ़ते, अपनी उम्मत को याद करते, रात को नमाज पढ़ते, अपने उम्मत को याद करते। एक मर्तबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान पढ़ रहे हैं, सही मुस्लिम की हदीस है, मैंने वो हदीस बताई थी, फिर बता देता हूँ। सही मुस्लिम हदीस नंबर 202, अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, तला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ौलल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला फी इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में इमाम कायनात ने आयत पढ़ी। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा था, रब्बी इन्नहुन्ना ज़लल्ना कसीरन मिनन नास, ऐ अल्लाह इन लोगों ने तेरे बहुत सारे बंदों को गुमराह कर दिया है।
فمن تبعنی فإنہ منی، جو میری اتباع کرے وہ مجھ میں سے ہے، ومن عصانی فإنک غفور رحیم، جو میری بات نہ مانے اے اللہ تو بخشنے والا ہے، تو معاف کرنے والا ہے، ان کا معاملہ تیرے حوالے ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا ان تعذبهم فإنهم عبادک، اے اللہ اگر تو چاہے تو تو انہیں عذاب دے، یہ تیرے بندے ہیں، اگر تو انہیں معاف کرنا چاہے تو معاف کر دے۔ انک انت العزیز الحکیم، ابراہیم نے اپنی امت کو تیرے حوالے کر دیا، تو چاہے تو معاف کر دے۔ عیسیٰ نے اپنی قوم کو تیرے حوالے کر دیا۔ یہ آیت پڑھ کر کے امام کائنات رونے لگے، اتنا رویا بکا رفع یدیہ الی السماء، آسمان کی طرف نے دونوں ہاتھوں کو اٹھایا اور رونے لگے۔ امام کائنات کی آنکھوں سے آنسو جھڑنے لگے، اتنا رویا کہ عرش والے کو ترس آ گیا۔ اللہ نے جبریل امین کو کہا اے جبریل امین جاؤ میرے حبیب کے پاس پوچھو ما یبکیکا، اے میرے حبیب آپ کیوں رو رہے ہیں؟ جبریل امین آتے ہیں کہتے ہیں اللہ کے رسول آپ کیوں رو رہے ہیں؟ کہا مجھے اپنی بیٹیوں کی فکر نہیں ہے، اپنے رشتہ داروں کی فکر نہیں ہے، اللہم امتی، مجھے میری امت کی فکر ہے، جبریل علیہ السلام اللہ کے پاس جاتے ہیں اور بتلاتے ہیں۔ اللہ کہتا ہے اے جبریل جاؤ میرے حبیب کو بتلا دو، انا سنرضیک فی امتک ولا نسوک، اے اللہ کے رسول خوش ہو جائیے، انا سنرضیک فی امتک، ہم آپ کی امت کے بارے میں آپ کو خوش کر دیں گے، آپ کے ساتھ کبھی برا نہیں ہونے دیں گے، آپ کی امت کے ساتھ کبھی برا نہیں ہونے دیں گے۔ وہ نبی ہیں جو اپنی امت کے لیے رو رہے ہیں، وہ نبی جنہوں نے اپنی امت کے لیے تانے سہے، گالیاں سنی، کسی نے کہا کہ یہ تو پاگل ہے۔ آپ کو اگر کوئی پاگل بولے اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کر کے بتاؤ میرے بھائیوں آپ کے دل پر کیسا گزرے گا؟ کیا آپ برداشت کریں گے؟ اگر ہم کو کوئی پاگل کہے تو سیدھے اٹھائیں گے اور لگائیں گے تماچا، ہمیں پاگل کہتا ہے؟ وہ امام کائنات ہیں، دعوت دے رہے ہیں، لوگوں کو خیر کی طرف بلا رہے ہیں، ان کی بھلائی کے لیے بلا رہے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ اللہ فرماتا ہے سورہ ہجر آیت نمبر 6، اللہ فرماتا ہے یا ایھا الذی نزل علیہ الذکر انک لمجنون، اے وہ آدمی جس کے اوپر قرآن نازل ہوا ہے تو پاگل ہے۔ وَإِنْ يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ، سورہ قلم میں اللہ نے کہا وَإِنْ يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّکْرَ، جب یہ قرآن سنتے ہیں تو آپ کو ترچھی نگاہ سے دیکھتے ہیں، وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونَ، اور کہتے ہیں کہ یہ تو پاگل ہے۔ پاگل ہی نہیں کہا، آپ کو جادوگر بھی کہا، آپ کو کاہن بھی کہا، آپ کو جھوٹا بھی کہا۔ جو سب سے بڑا سچا مانا جاتا تھا، جو مکہ کا ہر فرد جس کو کہتا تھا کہ اگر مکہ میں کوئی سچا ہے، کوئی امین ہے تو وہ محمد ہے، وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب توحید کی دعوت دیتے ہیں، وہ امام کائنات جب توحید کی دعوت دیتے ہیں، وہی سچا کہنے والے کیا کہا؟ بل وَعَجِبُوا أَن جَاءَهُم مُنذِرٌ مِّنْهُمْ قَالَ الْكَافِرُونَ هَٰذَا سَاحِرٌ كَذَّابٌ، یہ کافر کہنے لگے یہ تو جادوگر ہے، یہ تو جھوٹا ہے۔ اجعل الآلهة إِلَٰهًا وَاحِدًا، کیا ہم سارے خداؤں کو چھوڑ کر کے ایک خدا مان لے، ایک معبود مان لے؟ إِنَّ هَٰذَا لَشَيْءٌ عُجَابٌ، یہ تو بہت تعجب کی بات ہے، ہم نہیں مان سکتے ہیں۔ یہ گالیاں سنی، جھوٹا کہا گیا، آپ کو مارا گیا۔ طارق بن عبداللہ المحاربی کی حدیث سن لیجیے، بڑی پیاری حدیث ہے۔ وعن طارق بن عبداللہ المحاربی رضی اللہ تعالی عنہ قال مر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی سوق ذی المجاز، طارق بن عبداللہ المحاربی کہتے ہیں، سیدنا خزیمہ کی صحیح روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مارکیٹ میں ہیں، بازار میں ہیں، بازار گئے ہوئے ہیں، لوگوں کو اللہ کی طرف بلا رہے ہیں۔ مر فی سوق ذی المجاز وعلیہ حلۃ حمراء، آپ سرخ لباس پہنے ہوئے ہیں، لال کپڑا پہنے ہوئے ہیں، اور آپ لوگوں کو کہہ رہے ہیں یا ایھا الناس
قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، اے لوگوں لا الہ الا اللہ کہو، ایک اللہ کو مان لو، ایک اللہ کی عبادت کرو، سارے معبودوں کو چھوڑ دو، سارے خداؤں کو چھوڑ دو، ایک رب کو تسلیم کر لو، تفلحوا، تم دنیا میں بھی کامیاب ہو جاؤ گے، آخرت میں بھی کامیاب ہو جاؤ گے۔ آپ لوگوں کو توحید کی دعوت دے رہے ہیں، پیچھے سے آپ کا چچا ابو لہب آپ کا پیچھا کر رہا ہے، اس کے ہاتھ میں پتھر ہے، اس کے ہاتھ میں ڈنڈا ہے، وہ آپ کے پاؤں پر ڈنڈے سے مار رہا ہے، پتھروں سے مار رہا ہے، حتی اجما کعبیہ اور کوبیہ، یہاں تک کہ امام کائنات کی پتلی کو زخمی کر دیتا ہے، آپ کے ٹخنا کو زخمی کر دیتا ہے، اور لوگوں سے کہتا ہے یا ایھا الناس لا تطیعوا، اے لوگوں اس کی بات مت مانو، انہ کذاب، انہ صادق کذاب، یہ ثابت ہو گیا ہے، یہ بددین ہو گیا ہے، یہ جھوٹا ہے، اس کی بات مت مانو، یہ قربان جائیے، امام کائنات کو بازار میں مارا جا رہا ہے، کس کے لیے؟ ہمارے لیے، امت کے لیے۔ اور احد کا منظر کون نہیں جانتا ہے، کس طرح سے عبداللہ بن قمیہ نے امام کائنات کے سر پر تلوار ماری، اور تلوار سر پہ لگنے کے بعد سر کا خود آپ کے رخسار میں، آپ کے گال میں گھس گیا، خون کا پھوارا چھوٹا، آپ کا دانت ٹوٹا، اتنا اندر آپ کا خود گھس گیا کہ ایک صحابی نے اسے اپنے دانت سے نکالا، اس کا دانت ٹوٹ گیا، دوسرا نکالا، دوسرا بھی دانت ٹوٹ گیا، اتنی تکلیف ہوئی اس رحمت للعالمین کو کہ آپ نے کہا کیف یفلح القوم وقد شدوا نبیہم، یہ کیسے کامیاب ہو سکتے ہیں، ہم ان کو کامیابی کی طرف بلا رہے ہیں، یہ کیسے کامیاب ہو سکتے ہیں جنہوں نے اپنے نبی کو زخمی کر دیا، یہ سب کس کے لیے برداشت کیا؟ ہمارے لیے۔ ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہمارے نبی نے گالیاں سہی ہمارے لیے، مار کھائے ہمارے لیے، تانے سہے ہمارے لیے، آنسو بہائے ہمارے لیے، لیکن ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم نے کبھی سوچا کہ ہم بھی امام کائنات کی سیرت کو دنیا والوں تک پہنچائے؟ جو امام کائنات کی باتوں کو نہیں جانتے ہیں ان کی باتوں کو لوگوں تک پہنچائے، ہم آپ کی باتوں پر عمل کریں، ہم آپ کی سیرت کو پڑھیں۔ کبھی ہم نے کوشش کیا؟ ہمیں اس کی فکر نہیں ہوتی ہے، ہمارے پیسے بیکار کے کاموں میں لگے، اللہ کی سیرت کو عام کرنے میں نہیں لگیں گے، اللہ کے پیغام کو عام کرنے میں نہیں لگیں گے۔ ہم شادی بیاہ میں لاکھوں خرچ کریں گے، پارٹی میں لاکھوں خرچ کریں گے، شراب و کباب میں لاکھوں خرچ کریں گے، اور جب 1 جنوری آئے گا تو لاکھوں روپے خرچ کیے جائیں گے، ہیپی نیو ایئر کہا جائے گا، کارڈ بانٹا جائے گا۔ یہی نہیں، ڈانس کیا جائے گا، کھڑکے لگائے جائیں گے، گانے بجانے ہوں گے، شراب و کباب ہوں گے، لوگ پکنک پر جائیں گے، پارٹیاں منائیں گے۔ کیا یہی امام کائنات کی سیرت ہے؟ ہم نے امام کائنات کی سیرت کو چھوڑ دیا، اسی لیے آج ہمارا نوجوان پارٹی میں جا رہا ہے، ڈانس کر رہا ہے، رات بھر ناچ رہا ہے، گانے بجانے کی مجلسوں میں اپنی رات گزار رہا ہے۔ یہ امام کائنات کی تعلیم سے دوری کا نتیجہ ہے، امام کائنات کی سیرت سے دوری کا نتیجہ ہے۔ ارے ہمارے امام تو وہ ہیں، یہ ہمارے نوجوان ہیں جو گانے بجانے کی مجلسوں میں ٹھمکے لگا رہے ہیں، یہ ہمارے نوجوان ہیں جو شراب پی کر کے مدہوش ہے۔ امام کائنات بھی جوان ہیں، وہ امام کائنات ہیں، جوانی ان کی بھی ہے، جوانی کی عمر ان کی بھی ہے، لیکن امام کائنات نے کبھی شراب کو ہاتھ نہیں لگایا، کبھی شراب کو ہاتھ نہیں لگایا، کبھی ناچ گانے کی مجلس میں شرکت نہیں کیا۔ آپ ابھی بچے ہیں، 12-13 سال کی عمر ہے، بکریاں چرا رہے ہیں، اپنے ایک چرواہے بھائی سے کہتے ہیں
کہ بھائی میری بکریوں کو دیکھو، مکہ میں مجلس لگتی ہے، وہاں پہ لوگ قصے کہانیاں سناتے ہیں، ناچنے والیاں ناچتی ہیں، میں بھی اس مجلس میں جانا چاہتا ہوں۔ اللہ نے ان کے سینے کو بچپن میں ہی پاک کر دیا تھا، ارادہ کیا جانے کا، گئے بھی، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مجلس میں پہنچنے سے پہلے ہی سلا دیا۔ نیند آ گئی، جب آنکھ ٹوٹی، آنکھ کھلی، نیند کھلی تو سارے لوگ جا چکے تھے، کچھ بھی نہیں سن پائے۔ امام کائنات کی سیرت یہ پاکیزہ سیرت ہے۔ کبھی ناچ گانے کی مجلس میں شرکت نہیں کیا، کبھی شراب کو ہاتھ نہیں لگایا۔ کیوں لگاتے؟ آج یہ نوجوان بھولے سے شراب پی رہے ہیں، الگ الگ ناموں سے شراب سپلائی ہو رہی ہے اور نوجوانوں کے ہاتھوں میں پہنچ رہی ہے۔ لوگ شوق سے روح کی تسلی کے لیے، اپنے من کی تسکین کے لیے، کیا بولتے ہیں اس کو، اپنے سول کے سکون کے لیے گانے سن رہے ہیں۔ بولتے ہیں گانے سننے سے سکون ملتا ہے۔ سکون نہیں، ارے سکون اللہ کے ذکر سے ملتا ہے۔ اگر ہمارے نوجوان، اگر ہم اسی طرح سے پارٹیاں کرتے رہے، ہمارے نوجوان 10 جنوری کی پارٹی میں شریک ہو کر کے ناچ گانے اور بجانے کی مجلسوں میں شرکت کرتے رہے، تو یاد رکھیے اللہ کے عذاب سے انہیں کوئی نہیں بچا سکتا۔ امام کائنات نے کہا، صحیح حدیث ہے، عن ابی مالک الاشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ليشربن اناس من امتی الخمر ويسمونها بغیر اسمها ويوزف على رؤوسهم بالمعازف والقینات يخسفهم الله ويجعل منهم القردة والخنازير۔ میرے امت کے کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو شراب پیئیں گے لیکن اس کا نام چینج کر دیں گے، ان کے سروں کے سامنے ناچ گانے ہوں گے، گانے بجیں گے، ناچنے والیاں ناچیں گی، وہ اس میں شریک ہوں گے۔ یخسف بہم الارض، اللہ ان کو زمین میں دھسا دے گا۔ ویجعل منہم القردة والخنازیر، اللہ ان میں سے اس کو بندر اور سور بنا دے گا۔ اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ جو ایسی مجلسوں میں شریک ہوگا اللہ اس کو عذاب سے دوچار کرے گا۔ صحیح الجامع کی صحیح روایت ہے، 3665 نمبر کی حدیث، حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سیکون فی آخر الزمان خسف وقذف ومسخ، قیل متى یا رسول اللہ؟ قال اذا ظہرت المعازف والقینات واستحلت الخمر۔ شیخ البانی نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے۔ سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سیکون فی آخر زمان، آخری زمانے میں خسف ہوگا، زمین میں دھسایا جائے گا، چہروں کو مٹایا جائے گا، آسمان سے اللہ پتھروں کی بارش کرے گا۔ کہا صحابہ کرام نے کہ یہ کب ہوگا؟ اللہ کب زمین میں دھسائے گا؟ پتھروں سے بارش کب ہوگی؟ اللہ طوفان کب بھیجے گا؟ اللہ زلزلوں سے بیکار کب کرے گا؟ امام کائنات نے کہا اذا ظہرت المعازف والقینات، جب یہ گانے والیاں عام ہو جائیں گی، گانے بجانے عام ہو جائیں گے، والقینات اور ناچنے والیاں زائد ہوں گی، ناچ گانے ایک دم عام ہو جائیں گے، اللہ رب العالمین زمین سے بھی عذاب نازل کرے گا، آسمان سے بھی عذاب نازل کرے گا۔ ڈرنا چاہیے ان نوجوانوں کو جو 1 جنوری کی پارٹی میں شریک ہو کر کے اپنی دنیا کو بھی تباہ کر رہے ہیں، اپنی آخرت کو بھی تباہ کر رہے ہیں۔ میرے بھائیو، آپ خوشی منا رہے ہیں کہ آپ کی عمر بڑھ گئی، آپ ایک نئے سال میں داخل ہوئے، آپ کی عمر 30 سے 31 سال، 50 سے 51 سال ہو گئی۔ میں کہتا ہوں آپ کی عمر بڑھتی ہے، آپ کی عمر بڑھی نہیں، مائنس ہو گئی۔ اللہ نے فکس کیا ہے بٹوین 60 اینڈ 70،
उम्र कितनी है इस उम्मत की? 60 से 70। अल्लाह ने फिक्स कर दिया 60 ईयर्स आपकी उम्र है। ये 2025 आया, 1 ईयर माइनस हो गया, आपकी उम्र बढ़ी नहीं, घट गई। अब ये उम्र घटी। इमाम कायनात ने तालीम क्या दिया है? खुशियां मनाओ, नाच गाने बजाओ, डांस करो, ठरके लगाओ, डीजे बजाओ, जश्न मनाओ, पार्टियां करो, बिरयानी बांटो। नहीं, इमाम कायनात ने, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने और अल्लाह के रसूल ने हमें यह तालीम दिया कि ये आपका 1 साल कम हो गया, अब आप अपना हिसाब लीजिए। ये 1 साल जो गुजरा है आपने उसमें किया क्या है? अल्लाह सूरह हश्र के अंदर इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वलतंजुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द वत्तकुल्लाह इन्नल्लाह खबीरुम बिमा तअमलून। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह, ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो। वलतंजुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द, हर इंसान सोचे, हर इंसान गौर करे कि उसने कल के लिए क्या अमल किया, कल के लिए क्या क्या भेजा, अल्लाह के दरबार में क्या भेजा, अपनी आखिरत के लिए क्या किया है। वत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो, अकेले में भी, जमात में भी, तन्हाई में भी, महफिल में भी, दिन में भी, रात की तारीकी में भी अल्लाह से डरिए और सोचिए कि आपने क्या किया है, आखिरत के लिए आपने क्या किया है। इसलिए कि जिंदगी का कोई ठिकाना है नहीं है, कोई ठिकाना नहीं है। सही बुखारी की सही रिवायत है, अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं, अखज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैमान की भैया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे कंधे पर हाथ रखा और कहा, तुम फिर दुनिया का अन्नका गरीब, तुम दुनिया में ऐसे रहो जैसे कि तुम स्ट्रेंजर हो, जैसे कि तुम अजनबी हो और आबिर सबील या मुसाफिर हो। ये दुनिया तुम्हारा ठिकाना नहीं है, ये दुनिया हमेशा रहने की जगह नहीं है, ये दुनिया मुसाफिर खाना है। या तो ये दुनिया मुसाफिर खाना है, यहाँ जो भी आया है उसे अल्लाह की तरफ जाना है, यहाँ स्ट्रेंजर बन करके रहो, जो तुमको कोई नहीं जानता हो, अजनबी बन करके रहो। अब्दुल्लाह बिन उमर कहते थे, इज़ा अस्बहता फला तंतज़िरिल मसा, जब सुबह तुम्हें मिल जाए तो शाम का इंतजार मत करो, अगर शाम मिल जाए तो सुबह का इंतजार मत करो। इसलिए कि जिसको सुबह मिल गई कोई जरूरी नहीं है कि उसे शाम मिल जाए, जिसे शाम मिल गई कोई जरूरी नहीं है कि उसे सुबह मिल जाए। वखुद मिन सेहतिका लिमर्दिका, अल्लाह ने सेहत दिया है तो सेहत को गनीमत समझो। बीमारी से पहले, बीमार होने से पहले अल्लाह ने जो आपको सेहत दिया है, तंदुरुस्ती दिया है, उसमें अल्लाह की इबादत करो। कहीं ऐसा न हो कि आप बिस्तर पर पड़ जाए, नमाज पढ़ने के लिए खड़े होने की ताकत ना हो, फिर आप उस अजर सवाब से महरूम हो जाएंगे। खुद मिन सेहतिका लिमर्दिका व हयातिका लिमौतिका, अल्लाह ने जो जिंदगी दिया है मौत से पहले इसको गनीमत समझिए, इसकी कदर कीजिए, ऐसे काम कीजिए जिससे अल्लाह खुश हो जाए। अपना हिसाब कीजिए, अपने बारे में सोचिए, आपने क्या किया है, अल्लाह के लिए क्या किया, अल्लाह के दिन के लिए क्या किया, इमाम कायनात के लिए क्या किया, अपने हबीब के लिए, अपने महबूब इमाम कायनात सरवरे कायनात के लिए आपने क्या किया है। सोचिए, अपना हिसाब लीजिए, अपना जायजा लीजिए। आप सिर्फ दुनिया का हिसाब किताब करते हैं, अपने बैंक बैलेंस का हिसाब किताब करते हैं, अपने बिजनेस का हिसाब किताब करते हैं, अपने डेबिट और क्रेडिट कार्ड का हिसाब करते हैं, कभी अपने नामे अमाल का भी हिसाब कीजिए। हासिबू, उमर बिन खत्ताब कहा करते थे, हासिबू क़ब्ला अन तुहासबू, हिसाब लिए जाने से पहले अपना हिसाब किताब कर लो और अपने अमल को तौलो। क़ब्ला अन तुज़न, कबल इसके कि तुम्हारे अमल अल्लाह के यहाँ तराजू में तौले जाएं, उससे पहले अपने अमल को तौलो। फ़इन्ना हवन अलैकुम फिल हिसाब गदन अन तुहासिबू अनफुसकुम अल-यौम, कल हिसाब होने से पहले
ڈرنا آسان ہے، کل کے حساب کرنے کے مقابلے میں، اور اس دن کی تیاری کرو جس دن سب کچھ اللہ کے سامنے پیش کیا جائے گا۔ یومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافیہ، جس دن آپ سب اللہ کے سامنے پیش کیے جائیں گے، کوئی بھی چیز چھپی ہوئی نہیں رہے گی۔ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، جس نے رائی کے دانے کے برابر بھی گناہ کیا ہوگا وہ بھی اسے دیکھے گا، جس نے رائی کے دانے کے برابر نیکی کیا ہوگا وہ بھی اسے دیکھے گا، وہ پیش کیا جائے گا۔ اس دن کے آنے سے پہلے اپنا حساب و کتاب دیجیے، اپنا جائزہ لیجیے کہ آپ نے کیا کیا ہے، اپنا حساب و کتاب کیجیے۔ اگر غلطی ہوئی ہے تو روئیے، اللہ کے عذاب سے یاد کیجیے۔ یہی عمر بن خطاب امیر المومنین ہیں جو دوسروں کو اپنا حساب کرنے کے لیے بول رہے ہیں، صرف بول نہیں رہے ہیں، اپنا حساب و کتاب کیا بھی کرتے ہیں۔ یہ عمر بن خطاب ہے، یہ امیر المومنین ہیں۔ قرأ سورۃ الطور، قرآن پڑھ رہے ہیں، ہم تو قرآن پڑھتے ہی نہیں ہیں، ہمارے دل میں اللہ کا ڈر کہاں سے پیدا ہوگا، آخرت کی فکر کہاں سے پیدا ہوگی، جہنم کی ہولناکی اور خطرناکی سے ڈر کہاں سے پیدا ہوگا۔ ہم قرآن پڑھتے ہی نہیں ہیں، قرآن سمجھتے ہی نہیں ہیں۔ یہ امیر المومنین ہے، یہ بہت بڑے ملک کا بادشاہ ہے، امیر المومنین ہے، قرآن پڑھ رہے ہیں۔ قرأ سورۃ الطور، سورہ طور پڑھ رہے ہیں۔ حتی بلغ، اللہ کے اس فرمان کو پہنچتے ہیں، ان عذاب ربک لواقع، تیرے رب کا عذاب واقع ہونے والا ہے، تیرے رب کے عذاب سے دوچار ہونا پڑے گا، یہ پنصرات ہے۔ وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا، جس سے ہر شخص کو گزرنا ہوگا، چاہے وہ مومن ہو، چاہے وہ کافر ہو، چاہے وہ اچھا ہو، چاہے وہ برا ہو، چاہے وہ مرد ہو، چاہے وہ عورت ہو، ہر شخص کو گزرنا پڑے گا۔ یہ آیت پڑھی، بکا وہ بکا اشتد بکاؤہ، اتنا رویا کہ بیمار پڑ گئے۔ یہ امیر المومنین ہے، یہ نبی کی بیٹیوں کے دو بیٹیوں کے شوہر، امام کائنات کے داماد عثمان غنی کو کون نہیں جانتا ہے؟ سوچئے، اپنا حساب کیجئے۔ یہ عثمان غنی ہیں، صحیح بخاری کی صحیح روایت ہے، وقف علی قبری، قبر کے پاس جاتے زارو قطار رونے لگتے، حتی یبل لحیتہ، یہاں تک کہ اتنا روتے کہ آپ کی داڑھی تر ہو جاتی۔ ہمارا دل تو اتنا سخت ہو گیا کہ ہماری آنکھوں سے اتنا آنسو بھی نہیں نکلتا کہ ہمارے رخسار تک پہنچ جائے۔ وہ عثمان غنی ہے جس کو امام کائنات نے جنت کی خوشخبری دیتے ہوئے کہا تھا، ما ضر عثمان ما عمل بعد اليوم، آج کے بعد اگر عثمان کوئی عمل نہیں کرے گا پھر بھی اسے جنت میں جانے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ وہ عثمان غنی رو رہے ہیں، زاروں قطار رو رہے ہیں۔ پوچھا گیا، آپ قبر کے پاس آتے ہیں تو کیوں رونے لگتے ہیں؟ قبر کے پاس آپ بھی جاتے ہیں، کبھی آپ کی آنکھوں سے آنسو گرتا ہے؟ اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کر کے میرے بھائیوں بتاؤ، شہروں سے دور بیابان میں، اس جنگل میں جب اپنے بھائی کو دفن کرنے جاتے ہو تو کبھی آپ سوچتے ہیں کہ ہمیں بھی یہاں پر آنا پڑے گا؟ یہ عثمان غنی ہیں، قبر کے پاس جا رہے ہیں، رو رہے ہیں۔ کہاں کیوں روتے ہیں؟ آپ کے پاس جنت کا ذکر کیا جاتا نہیں روتے، جہنم کا ذکر کیا جاتا نہیں روتے، قبر کے پاس آتے ہی کیوں رونے لگتے ہیں؟ کہا کہ میں نے امام کائنات کو فرماتے ہوئے سنا، القبر اول منزل من منازل الاخرہ، یہ قبر آخرت کی پہلی منزل ہے، یہ فرسٹ اسٹیپ ہے، یہ پہلی سیڑھی ہے۔ ومن نجا منہ، جو یہاں قبر میں نجات پا گیا، یہاں قبر میں اس نے اللہ کے فرشتوں کا جواب دے دیا،
अल्लाह कब्र में उसकी जन्नत का बिछौना बिछा दे, जन्नत की खिड़की को खोल दे, जो इस कब्र में नजात पा गया वरना बअदहु ऐसर मिन्हु, उसके बाद उसके लिए आसानी ही आसानी है। वो मन लम यंजु मिन्हु, और जो यहाँ पे नजात नहीं पाया, यहाँ पे अटक गया, यहाँ पे जवाब नहीं दिया, यहाँ पे उसने ये अपने रब को नहीं पहचाना, अपने रसूल को नहीं पहचाना, अपने रब के कुरान को नहीं पहचाना, अपने दीन को नहीं पहचाना, यहाँ पे नाकाम हो गया तो उसके बाद का मरहला और सख्त होगा और वो फेल होगा। यहाँ जो फेल हो गया उसके बाद फेल होता जाएगा, उसका रिजल्ट खराब होते जाएगा। और मैंने इमाम कायनात को सुना, मा रअयतु मंजरन इल्ला वल क़ब्रु अफ़ज़अ मिन्हु, मैंने कोई खतरनाक मंजर नहीं देखा लेकिन कब्र सबसे खतरनाक मुझे नजर आई। खतरनाक या कब्र से ज्यादा खतरनाक मंजर मैंने नहीं देखा। ये सोच सोच करके मैं रोता। आप कभी रोते? रोइए, सोचिए कब्र में नजात कैसे मिलेगी, तुम्हारा रसूल कौन है, जवाब कैसे मिलेगा। ये नाच गाने से मिलेगा, ये लायाली कामों में पैसे बहाने से मिलेगा, ये फालतू के कामों में दौलत लुटाने से मिलेगा नहीं। अगर हम इमाम कायनात की सीरत में आप पैसा लगाते हैं, इमाम कायनात के ऊपर कोई किताब छपे, आप उसको पब्लिश कराते हैं, याद रखिए अगर 10 किताब आप छपाते हैं, 10 लोग जब तक पढ़ेंगे आपके मरने के बाद भी ये पार्सल सवाब का आपको पहुंचता रहेगा। आप चाहते हैं कि आपका सवाब का पार्सल आपके पास पहुंचता रहे, तो मरने के बाद कुरान खानी करने से नहीं मिलेगा। इमाम कायनात दीन पर, तौहीद पर, अल्लाह की किताब पर जो किताबें छपती हैं वो किताबें छापिए, छाप करके उसको बांटिए। एक किताब अगर 300 रुपये में मिलती है, 10 किताब अगर छपाते हैं 3000 रुपया आपका खर्च होगा और क़यामत तक अल्लाह आपको सवाब देता रहेगा। इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है। इमाम कायनात की सीरत से जितने लोग फायदा उठाएंगे, जितने लोग आपकी तालीमात को सुनेंगे, उस पर अमल करेंगे, आपने उसमें खर्च किया है, आपको उन तमाम के बराबर अल्लाह सवाब देगा। क्या आप नहीं चाहते हैं कि अल्लाह उनके बराबर आपको सवाब मिले? क्या आप नहीं चाहते हैं कि आपके मरने के बाद आपको सवाब पहुंचता रहे? कौन नहीं चाहता है? हाथ उठाए, कौन नहीं चाहता है कि उसके मरने के बाद भी सवाब पहुंचता रहे? हर इंसान चाहता है। तो सिर्फ चाहने से होगा या करने से होगा? फालतू कामों में पैसा लगाने के बजाय लोग कहते हैं कि गरीब लड़की की शादी करा दिए, बहुत बड़ा काम कर लिया। क्या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में गरीब लड़कियां नहीं थी? एक मिसाल बताओ कि इमाम कायनात ने किसी लड़की की शादी पर लाखों रुपया खर्च किया हो। इमाम कायनात ने शादी कराई, दूल्हा को बुलाया, पूछा क्या है तुम्हारे पास, कुछ है माल देने के लिए? कहा कुछ नहीं है, लोहे की अंगूठी है। कहा कि वो भी नहीं मिल रही है। कहा कुछ कुरान याद है? कहा कुरान याद है। कहा चलो जो कुरान याद है वही सूरत सिखा देना, मैंने तुम्हारी शादी उससे कर दिया। वैसी शादी कराई है। लाखों रुपया खर्च करके इमाम कायनात ने शादी नहीं कराई है। जो गरीब बेटियों की शादी के नाम पर आपको धोखा देते हैं उनसे बचिए। सवाब गरीबों की मदद में मिलता है, लेकिन गरीबों की मदद सही तरीका, आप जहेज देने के लिए मदद कीजिए। किसी को कहिएगा चलिए आपको हम पैसा देते हैं, आपकी मदद करके आप शराब पीजिए, आपको सवाब मिल जाएगा। गलत काम में आप ताउन कीजिएगा तो सवाब मिलेगा। जहेज की रस्म पूरा करने के लिए पैसा दीजिएगा तो सवाब मिलेगा। ये मंडप फंडक मेहंदी और क्या क्या हल्दी पल्दी गाने बजाने संगीत क्या क्या सब होता, इन सब में पैसा दीजिएगा तो आपको सवाब मिलेगा? नहीं मिलेगा सवाब, उल्टा आपको गुनाह मिलेगा। आपने गाने की मजलिस में अपने पैसे को लगाया, जहेज देने में, हराम काम में आपने पैसे को लगाया, उल्टा आपको गुनाह मिलेगा। लेकिन वही अगर इमाम कायनात और अल्लाह की बात को फैलाने में लगाएंगे तो रब्बे काबा की कसम
जब तक उस पे लोग अमल करते रहेंगे आपको सवाब मिलता रहेगा। अल्लाह वक्त बहुत ज्यादा हो गया, अल्लाह हम सबों को इन बातों पर अमल की तौफीक अता फरमाए। 12 जनवरी को महाजती सदन हॉल में सीरत रसूल, तीसरी सीरत रसूल कॉन्फ्रेंस हो रही है। सबसे पहले आप अज़्म कीजिए, अगर आपको दिल पे हाथ रखकर रखिए, अगर आपको इमाम कायनात से मोहब्बत है, ये ढोल तमाशा करके मोहब्बत नहीं होती है, अगर मोहब्बत है सच्चे मानों में तो आप इमाम कायनात की सीरत को सुनने के लिए जरूर जाइए। बोलिए इंशाअल्लाह, अल्लाह के रसूल की सीरत को सुनने के लिए जरूर जाइए। सुनिएगा नहीं तो अमल कैसे कीजिएगा। और इस कॉन्फ्रेंस में 3 किताबें छप रही हैं, उर्दू में, इंग्लिश में और बांग्ला में, 3 लैंग्वेज, 3 लैंग्वेज में छप रही है। जो जिस लैंग्वेज को जानता है उसको वो किताब मिलेगी। तो जाहिर सी बात है किताब छपाने में पैसे लगते हैं, उसमें आप दिल खोल करके ताउन कीजिए, अपनी आखिरत बनाइए। ये बिल्डिंग, ये इमारत, ये जमीन, ये जायदाद, ये बैंक बैलेंस, ये सब यही रहेगा। आंख बंद हुई सब खत्म, कुछ नहीं मिलेगा आपको, 0 सन्नाटा, सब यही रह जाएगा। लेकिन ये पैसा जो आप अल्लाह के रास्ते में लगा रहे हैं, अल्लाह के दीन के लिए लगा रहे हैं, इमाम कायनात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को आम करने के लिए लगा रहे हैं, ये इसका दरवाजा कभी बंद नहीं होगा। इसलिए हम उम्मीद करते हैं कि अगर सच्चे मानों में हमें अपने नबी से मोहब्बत है तो हम अपने नबी की सीरत को हर जमान में आम करेंगे, हर प्लेटफॉर्म से आम करेंगे, मस्जिद से भी आम करेंगे, हॉल से भी आम करेंगे, सोशल मीडिया से भी आम करेंगे। जो भी प्लेटफॉर्म मिलेगा हम अपने नबी की सीरत को बयान करेंगे। इसलिए कि इमाम कायनात से पाक और साफ और सुथरी सीरत और किसी की हो सकती नहीं हो सकती। अल्लाह हम सबों को इन बातों पर अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तक जिंदा रखे, इस्लाम और ईमान पर जिंदा रखे और खात्मा दे तो खात्मा बिल खैर अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। व आखिरु दअवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।